In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी आर्ट ऑफ ट्रांसलेशन की वीडियो है और इसमें हम पढ़ेंगे रूल नंबर 180. Before I start this video lesson, I'd like to say one thing. ज़्यादा खाना, ज़्यादा सोना और ज़्यादा बोलना अच्छा नहीं होता. इनसे हमेशा परहेज़ करें. यही हमारे लिए बेहतर है. आइए देखते हैं कि इस वीडियो लेसन में हमारे पास किस तरह के सेंटेंसेस हैं. जैसा कि मैं कभी कभार उसकी शिकायतों से तंग आ जाता हूँ, या हम कभी कभार एक दूसरे को तोहफा देते हैं. अच्छा, ये जो पहले दोनों सेंटेंसेस हैं ये हम उस वक्त बोलते हैं जब कोई काम बाकायदगी से नहीं होता, लेकिन कभी कभी होता है. यानी हफ्ते में 2-3 दफ़ा हो गया या महीने में 5-7 दफ़ा हो गया, उसके लिए हम ये स्ट्रक्चर यूज़ करते हैं. वी यूज़ दी सेंटेंसेस to express that something happens occasionally, not regularly. अच्छा, इसमें हमने कुछ और जुमले भी शामिल किए हैं, जैसा कि उसके इशारों पर खटपुतली की तरह नाचना बंद करो, या हर कोई उसके इशारों पर नाचता है. अच्छा, इशारों पर नाचना, ये सेंटेंसेस हम उस वक्त बोलते हैं जब हम बिल्कुल आज़ाद ना हों, बल्कि किसी के असर में कोई काम कर रहे हों. यानी हमें कोई और कंट्रोल करता हो, लेकिन हम आगे काम हम कर रहे होते हैं, लेकिन एक्चुअली काम हमसे कोई और करवा रहा होता है, तो उस वक्त इस तरह के सेंटेंसेस बोले जाते हैं. यानी वी यूज़ दी सेंटेंसेस व्हेन वी आर फॉलोइंग समवन ओबीडियंटली एंड नॉट एक्टिंग इंडिपेंडेंटली. यानी जब हम किसी के कहने पर कोई काम कर रहे हों, यानी अपनी मर्ज़ी से ना कर रहे हों, तो उस वक्त इस तरह के सेंटेंसेस बोलते हैं. आइए देखते हैं कि हम इंग्लिश में इनको किस तरह कन्वर्ट करेंगे. अच्छा, जो पहली तरह के सेंटेंसेस हैं जिसमें कभी कभार का ट्रांसलेशन है, उसके लिए हम लफ्ज़ यूज़ करेंगे समटाइम्स. यानी सब्जेक्ट के बाद समटाइम्स यूज़ करेंगे, समटाइम्स के बाद वर्ब आएगा. यानी वर्ब ऊपर रखने का मकसद ये है, ये प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर कहीं भी आप यूज़ कर सकते हैं. उसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा. यहाँ एक और बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्लियर कर दूँ कि समटाइम्स जो है ये एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी है, और एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी जो आता है हमेशा ही मेन वर्ब से पहले आता है. नंबर 1 बात. नंबर 2, यानी समटाइम्स की जगह हम ओकेजनली का लफ्ज़ भी यूज़ कर सकते हैं, एवरी नाउ एंड देन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और वंस इन अ वाइल का लफ्ज़ भी यूज़ कर सकते हैं. यानी ओकेजनली, नाउ एंड देन एंड वंस इन अ वाइल हम ये लफ्ज़ समटाइम्स की जगह यूज़ कर सकते हैं. वेरी रेयरली, यानी बहुत ही कम कभी किसी से रब्ता हो तो फिर हम वंस इन अ ब्लू मून का यूज़ करते हैं, वरना हम उसका इस्तेमाल नहीं करते. हालांकि वंस इन अ ब्लू मून का माना यही होता है शाज़ व नाज़र, कभी कभार, यानी अरसा दराज के बाद. तो यहाँ जो लफ्ज़ मैंने आपको बता दिए हैं कि समटाइम्स, ओकेजनली, नाउ एंड देन, एवरी नाउ एंड देन और वंस इन अ वाइल का इस्तेमाल आप कर सकते हैं. अच्छा, सेकंड जो स्ट्रक्चर है उसमें ये ईडियम है डांस टू समवन्स ट्यून. डांस टू समवन्स ट्यून का मतलब होता है किसी के इशारों पर नाचना, और इसी ईडियम को हम इस्तेमाल करेंगे. यानी मुख्तलिफ टेंसेस के अंदर इसको भी हम टेंस चेंज कर सकते हैं और इसको नेगेटिव क्वेश्चन बना सकते हैं, लेकिन सब्जेक्ट के बाद जब डांस आ जाता है तो उसके बाद अच्छा एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम टू के अलावा कोई और प्रेपोजिशन इस्तेमाल नहीं कर सकती. मसलन आप डांस, ऑन, एट वगैरह इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे. अगर करेंगे तो गलत हो जाएगा, क्योंकि ईडियम को हम एक्चुअली मेन ईडियम जो होता है उसको हम डिस्टर्ब नहीं करते. तो डांस के बाद आपने टू, फिर समवन्स ट्यून. समवन की जगह वो बंदा आएगा जिसके इशारों पर हम काम करते हैं. आइए अब हम इसकी एग्जांपल्स को देखते हैं और ये सारी बात हमें क्लियर हो जाएगी, और साथ साथ मैं आपको थोड़ा सा गाइड भी कर दूंगा, डिस्कस भी कर लूँगा, और आपकी लिसनिंग की प्रैक्टिस भी हो जाएगी. द मोर यू लिसन द बेटर इट इज़. वो कभी कभार मेरे साथ बात करता है. ही समटाइम्स टॉक टू मी. ही समटाइम्स टॉक्स टू मी, या ही ओकेजनली टॉक्स टू मी. अच्छा, अगर इसको पास्ट में ले जाना है कि वो कभी कभार मेरे साथ बात करता था, ही समटाइम्स टॉक्ड टू मी. टॉक की सेकंड फॉर्म लगा लीजिए तो ये पास्ट टेंस में चेंज हो जाएगा. यानी आपने वर्ब को जब चेंज करना है तो ये टेंस खुद ब खुद चेंज हो जाता है. हम कभी कभार बाहर खाना खाते हैं. वी समटाइम्स ईट आउट. वी समटाइम्स ईट आउट, या हम कभी कभार बाहर खाना खाते थे. वी समटाइम्स एट आउट. ईट की सेकंड, ईट, एट, ईटन सेकंड फॉर्म यूज करेंगे. सिंपल पास्ट टेंस में अंदर हमेशा वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज होती है. वो कभी कभार जवाब देता है. ही समटाइम्स आंसर्स. ही समटाइम्स आंसर्स, या ही समटाइम्स आंसर्ड अगर सेकंड पास्ट में ले जाना है.
یہ اگر فیوچر میں بھی لے جانا ہے کہ وہ کبھی کبھار جواب دے گا یعنی روٹین میں جواب نہیں دے گا. ہی ول سم ٹائمز آنسر. ہی ول سم ٹائمز آنسر. میں کبھی کبھار اس کی تعریف کرتا ہوں. آئی سم ٹائمز پریز ہر. آئی سم ٹائمز پریز ہر. یا میں کبھی کبھار اس کی تعریف کروں گا. فیوچر میں لے جانا ہے تو آئی ول سم ٹائمز پریز ہر. یا میں نے کبھی کبھار اس کی تعریف کی تھی. آئی سم ٹائمز پریزڈ ہر. پریز کی سیکنڈ فارم اس کے ساتھ ڈی لگائیں, سیکنڈ فارم بن جائے گی. وہ کبھی کبھار ہر بات میں دخل دیتی ہے. شی سم ٹائمز انٹرفیئرس ان ایوری تھنگ. شی سم ٹائمز انٹرفیئرس ان ایوری تھنگ. انٹرفیئر ان ہوتا ہے مداخلت کرنا, دخل دینا چاہیے. اور اگر اس کی سیکنڈ فارم انٹرفیئرڈ یوز کریں گے تو یہ پاسٹ ٹینس بن جائے گا. یا شی ول سم ٹائمز انٹرفیئر ان ایوری تھنگ. وہ کبھی کبھار ہر بات میں دخل دے گی. فیوچر میں بھی لے جا سکتے ہیں. میں کبھی کبھار خود پر غصہ کرتا ہوں. آئی سم ٹائمز گیٹ اینگری ایٹ مائی سیلف. آئی سم ٹائمز گیٹ اینگری ایٹ مائی سیلف. وہ کبھی کبھار بے وجہ بحث کرتا ہے. ہی سم ٹائمز آرگوز فار نو ریزن. ہی سم ٹائمز آرگوز فار نو ریزن. ہی سم ٹائمز آرگوز فار نو ریزن. آرگو ہوتا ہے بحث کرنا چاہیے. میں کبھی کبھار اس کی شکایتوں سے تنگ آ جاتا ہوں. آئی سم ٹائمز گیٹ فیڈ اپ ود ہر کمپلینٹس. آئی سم ٹائمز گیٹ فیڈ اپ ود ہر کمپلینٹس. وہ کبھی کبھار اپنی غلطی نہیں مانتی, یعنی اکثر مان لیتی ہے لیکن کبھی کبھی ایسا نہیں بھی مانتی. تو شی سم ٹائمز ڈزنٹ ایڈمٹ ہر مسٹیکس. شی سم ٹائمز ڈزنٹ ایڈمٹ ہر مسٹیک. میں کبھی کبھار بھائی سے مشورہ لیتا ہوں. آئی سم ٹائمز ٹیک ایڈوائس فرام اے بردر. آئی سم ٹائمز ٹیک ایڈوائس فرام اے بردر. یا اگر پاس پہ لے جانا تو آئی سم ٹائمز ٹوک ایڈوائس فرام اے بردر. وہ کبھی کبھار میری بات مان لیتا ہے. ہی سم ٹائمز ایگریز ود می. ہی سم ٹائمز ایگریز ود می. میں کبھی کبھار دوستوں کے ساتھ ملتا ہوں. آئی سم ٹائمز میٹ فرینڈس. آئی سم ٹائمز میٹ فرینڈس. ہم کبھی کبھار ایک دوسرے کو تحفہ دیتے ہیں. وی سم ٹائمز گیو ایچ ادر گفٹس. وی سم ٹائمز گیو ایچ ادر گفٹس. میں کبھی کبھار ناشتہ چھوڑ دیتا ہوں. آئی سم ٹائمز اسکپ بریکفاسٹ. اسکپ ہوتا ہے چھوڑ دینا, مس کر دینا چاہیے. آئی سم ٹائمز اسکپ بریکفاسٹ. وہ ہمیشہ اپنی ماں کے اشاروں پر ناچتا ہے. ہی آلویز ڈانسز ٹو ہز مامز ٹیون. ہی آلویز ڈانسز ٹو ہز مامز ٹیون. اب دیکھیں ہی کے بعد ہم نے آلویز یوز کیا ہمیشہ کے لیے. ڈانس آگے ورب ہے اور ٹو ہز یعنی ہز جو ہے یہاں پر ہز مامز یہ سمنس کی جگہ ہے اور ٹیون آگے جو ہے نا یہ ایڈیم کا حصہ ہے. تو ہی آلویز ڈانسز ٹو ہز مامز ٹیون. اچھا اس سینٹنس کو آپ کچھ اس طرح سے بھی بول سکتے ہیں. اگر فارملی کہنا ہے تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں ہی آلویز ایکٹس آن ہز مدرز کمانڈ. یا پھر ہی آلویز فالوز ہز مدرز انسٹرکشنز. ہی آلویز فالوز ہز مدرز انسٹرکشنز. یہ ایڈیم اگر کوئی دوسرا ایڈیم یوز کرنا چاہتے ہیں تو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں ہی از آلویز ایٹ ہز مدرز بیک اینڈ کال. ٹو بی ایٹ بیک اینڈ کال کا مطلب ہوتا ہے کسی کے اشاروں پر ہونا, کسی کے یعنی کہنے پر چلنا چاہیے. تو یہ بھی ایڈیم ہے. اور یہ ڈانس ٹو سمنس ٹیون یہ بھی ایڈیم ہے. دونوں ایڈیم ہے یعنی ٹو بی ایٹ بیک اینڈ کال یا ٹو ڈانس ایٹ سمنس ٹیون. تو ہی از آلویز ایٹ ہز مدرز بیک اینڈ کال. یا انفارملی کہنا ہے عام جیسے ہم عام گفتگو کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کہتے ہیں ہی آلویز ڈز وٹ ایور ہز مدر ٹیلز ہم. ہی آلویز ڈز وٹ ایور ہز مدر ٹیلز ہم. تو یہ انفارملی ہم بول لیتے ہیں. تو یہ آپ کی چوائس ہے لیکن ہم ان ایگزامپلس کے اندر ڈانس ٹو ونس ٹیون کا استعمال کریں گے. لیکن میں نے بتا دیا کہ بیک اینڈ کال بھی اس میں یوز ہو سکتا ہے. دس از یور چوائس. اس کے اشاروں پر کھٹ پتلی کی طرح ناچنا بند کرو. اسٹاپ ڈانسنگ ٹو ہز ٹیون لائک اے پپٹ. اسٹاپ ڈانسنگ ٹو ہز ٹیون لائک اے پپٹ. پپٹ کہتے ہیں کھٹ پتلی کو. میں تمہارے اشاروں پر ناچتے ناچتے تھک گیا ہوں. آئی ایم ٹائرڈ آف ڈانسنگ ٹو یور ٹیون. آئی ایم ٹائرڈ آف ڈانسنگ ٹو یور ٹیون. وہ دوسروں کے اشاروں پر ناچنا پسند نہیں کرتا. ہی ڈزنٹ لائک ڈانسنگ ٹو ادرز ٹیونس. ہی ڈزنٹ لائک ڈانسنگ ٹو ادرز ٹیونس. اچھا کیپ ان مائنڈ کہ اگر آلریڈی ایس موجود ہو جیسے ادرز تو اس کے ساتھ جب اپوسٹرافی یوز کریں گے تو ہم کامہ دے کے ایس نہیں لگائیں گے. خالی اوپر اپوسٹرافی یعنی الٹا کامہ اوپر لگا دیں گے. آگے دوبارہ ایس لگانے کی ضرورت نہیں ہوتی. جیسے ادرز ٹیون. میں کسی کے اشاروں پر ناچنے والا نہیں ہوں. آئی ایم ناٹ سم ون ہو ڈانسز ٹو اینی ونس ٹیون. آئی ایم ناٹ سم ون ہو ڈانسز ٹو اینی ونس ٹیون. ہر کوئی دوسروں کو اپنے اشاروں پر نچانے کی کوشش کر رہا ہے. ایوری ون از ٹرائنگ ٹو میک ادرز ڈانس ٹو دیئر ٹیون.
Everyone is trying to make others dance to their tune. उनके इशारों पर मत नाचो. Don't dance to their tune. Don't dance to their tune. उसने मुझे अपने इशारों पर नचाया. Past tense का सेंटेंस हो गया है. He made me dance to his tune. He made me dance to his tune. हम किसी के इशारों पर नहीं नाचते. Simple present tense का सेंटेंस है. We don't dance to anyone's tune. We don't dance to anyone's tune. मैं उनके इशारों पर क्यों नाचूं? यानी क्वेश्चन है ना. Why should I dance to their tune? Why should I dance to their tune? हम मजीद उनके इशारे पर नहीं नाचेंगे. सिंपल फ्यूचर टेंस का सेंटेंस है और नेगेटिव है. We won't dance to their tune anymore. We won't dance to their tune anymore. हर कोई उसके इशारों पर नाचता है. सिंपल प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस है. Everyone dances to a tune. So you must have noted that in all these sentences, यानी फर्स्ट पार्ट के जो सेंटेंसेस थे उसमें हमने समटाइम्स का यूज़ किया, जबकि सेकंड में हमने सेकंड इडियम यूज़ किया हुआ है डेंस टू वंस ट्यून या टू बी एट बैक एंड कॉल. ये दोनों इडियम्स हैं और इसको हम कुछ और तरह से भी ट्रांसलेट कर सकते हैं और मैंने उनको एक्सप्लेन कर दिया है. सो आई थिंक दैट्स एनफ फॉर टुडे. थैंक यू वेरी मच. विश यू बेस्ट ऑफ लक. टेक केयर. गुड बाय फॉर नाउ.